आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं नीतिका त्यागी। वज़ीर ख़ज़ाना निर्मला सीतारमण ने कनाडा के टोरंटो में भारतीय कारोबारी बिरादरी के सरकर्दा अरकान से खिताब किया। उन्होंने कहा कि भारत की यकसर तब्दीली, ढांचा जाती, शहरों के तेज़ी से फ़रोग़ और आलमी मेयार के डिजिटल बुनियादी ढांचे पर मबनी है। भारतीय तिब्बी एसोसिएशन ने मुल्क में H1N1 इन्फ्लुएंजा के फैलने के सिलसिले में सेहत आम्मा से मुतालिक एडवाइजरी जारी की है। उसने कहा है कि घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, सिर्फ चौकन्ने रहें। ओनम का त्यौहार रिवायती जोशो खरोश के साथ मनाया जा रहा है। हज़रत मोहम्मद का यौम पैदाइश ईद मिलादुन नबी मजहबी अक़ीदत के साथ मनाया जा रहा है। आइंदा 2 रोज़ के दौरान मशरक़ी और शिमाल मशरक़ी रियासतों में शदीद बारिश जारी रहने का इम्कान है। और क्रिकेट में कोलंबो टेस्ट मैच में भारत ने श्रीलंका को फॉलो ऑन कराया है। अब खबरें तफसील से। वज़ीर ख़ज़ाना निर्मला सीतारमण ने कहा है कि भारत दुनिया में सबसे ज़्यादा तेज़ी रफ्तारी के साथ तरक्की करने वाली एक अहम मईशत है और मुल्क में लगातार तरक्की, नौजवान आबादी, खपत में बढ़ोतरी और तेज़ी से फ़रोग़ पाते हुए सरमाया बाजार मौजूद हैं। उन्होंने ये बात आज टोरंटो में भारत के कारोबारी तबके के सरकर्दा अरकान से खिताब करते हुए कही। मोहतरमा सीतारमण ने कहा कि भारत में शहरों के तेज़ी से फ़रोग़, मुतवस्सित तबके की तरक्की और आलमी मेयार के डिजिटल बुनियादी ढांचे के नतीजे में यकसर कायापलट हुई है। उन्होंने कहा कि इस तरह के हालात से मईशत के लगभग हर तबके के लिए नित नए मौक़े पैदा हो रहे हैं। भारत और कनाडा के दरमियान बढ़ती हुई इक़्तिसादी शराकतदारी की अहमियत को उजागर करते हुए मोहतरमा सीतारमण ने कहा कि कनाडा में मौजूद भारतीय बाशिंदे दोनों मुल्कों के दरमियान एक कलीदी पुल के तौर पर काम कर रहे हैं। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी कल वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए खेलो इंडिया डायलॉग से खिताब करेंगे। मज़कूरा प्रोग्राम को खेलों के कौमी दिन 2026 के जश्न के हिस्से के तौर पर मेरा युवा भारत, माई भारत की जानिब से मुनक़्क़िद किया जा रहा है। ये प्रोग्राम रियासतों और मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम इलाक़ों के हर एक ज़िले में 2 कॉलेजों में नौजवानों की शमूलियत के साथ मुल्क भर में मुनक़्क़िद किया जाएगा। इसमें खेलों, नौजवान लीडरशिप, समाजी जिम्मेदारी, रज़ाकाराना खिदमात, फिटनेस और मुल्क की तामीर को एक मुश्तरका प्लेटफॉर्म पर एक साथ लाया जाएगा, जिससे नौजवानों को मुल्क की खेलों से मुताल्लिक़ उमंगों में अमली तौर पर शामिल होने का मौका मिलेगा और इस बात को यकीनी बनाया जा सकेगा कि नौजवानों के ख़यालात और नुक़्ता नज़र को भारत के नौजवानों और खेलों से मुताल्लिक़ इको निज़ाम के ताल्लुक़ से जारी बातचीत का एक हिस्सा बनाया जा सके। प्रोग्राम में नौजवान, माई भारत रज़ाकार, मकामी खिलाड़ी और अवामी नुमाइंदे शिरकत करेंगे। इस पहल के नुमायां हिस्से के तौर पर खेलों में दिलचस्पी रखने वाले नौजवान सरकर्दा भारतीय खिलाड़ियों और तमगा हासिल करने वाले खिलाड़ियों से बातचीत करेंगे। इस प्रोग्राम की एक मरकज़ी खुसूसियत युवा संवाद होगा, जिसमें नौजवान शुरका को उनके ख़यालात, नुक़्ता नज़र और उमंगों पर बात करने के लिए मदऊ किया जाएगा। ये बातचीत 5 मौज़ूआत पर होगी, जिनमें खेल, ओलंपिक से मुताल्लिक़ उमंगें, नौजवान क़यादत, विकसित भारत और नशा मुक्त युवा शामिल हैं। खेलो इंडिया डायलॉग का मकसद नौजवानों की क़यादत में एक मजबूत विकसित भारत की खातिर अपनी उमंगें और नज़रियात का इश्तिराक करते हुए मुल्क के खेलों के सफ़र में नौजवानों को शामिल करना है। इसका इनेकाद वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के एक फिट, मुनज़्ज़म और ज़ब्त पर मबनी और खेलों को फ़रोग़ देने वाले मुल्क के नज़रिए से मुताबिकत रखता है, जिससे नौजवानों की उमंगों को कौमी तरक्की के एजेंडा में मरकज़ी हैसियत हासिल हो सके। भारत ने पुरज़ोर अल्फाज में कहा है कि अक़वाम मुत्तहिदा सलामती काउंसिल की फ़ौरी तरजीह इंसानियत को दरपेश मसाइल को दूर करने के इक़दामात होने चाहिए, जिसका उन्हें लड़ाई की वजह से सामना करना पड़ रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा में भारत के मुस्तक़िल नुमाइंदे पी हरीश ने सलामती काउंसिल में इस सिलसिले में एक खुली बहस में इज़हार ख़याल करते हुए ये बात कही। उन्होंने बिला रुकावट इंसानी रिसाई, महफूज और लड़ाई झगड़ों से पाक मुअस्सर इंतज़ामात की ज़रूरत को उजागर किया। उन्होंने सलामती काउंसिल पर जोर दिया कि वो इस बात को यकीनी बनाए कि उसके इक़दामात में ऐसी पाबंदियाँ शामिल होनी चाहिए जिनसे इंसानी बुनियाद पर दी जाने वाली इमदाद में दानिस्ता तौर पर रुकावट ना पड़े और जायज़ ज़रई तिजारत और खुराक की फराहमी जारी रहनी चाहिए। ये खबरें आकाशवाणी से नश्र की जा रही हैं।
بھارت کی میڈیکل ایسوسی ایشن نے عوام پر زور دیا ہے کہ وہ H1N1 انفلوئنزا کے پھیلنے کے بارے میں ہوشیار اور چوکس رہیں۔ اس نے یہ بھی کہا ہے کہ موسم کی وجہ سے یہ بیماری بڑھ رہی ہے اور اس سے متاثرہ زیادہ تر لوگوں میں یہ ایک حد تک رہتا ہے اور یہ معمولی قسم کا ہوتا ہے۔ اس نے لوگوں کو مشورہ دیا ہے کہ گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ میڈیکل ایسوسی ایشن نے یہ بھی کہا ہے کہ یہ H1N1 ایک وائرل انفیکشن ہے اور اینٹی بایوٹک سے اس کے جراثیم ختم نہیں ہوتے۔ میڈیکل ایسوسی ایشن نے یہ بھی کہا ہے کہ جب کوئی اہل میڈیکل پیشے ور شخص تجویز کرے تبھی اینٹی بایوٹکس کا استعمال کرنا چاہیے۔ دنیا بھر میں کیرلم کے باشندے ترو اونم منا رہے ہیں جو اونم کا سب سے پوتر دن ہے۔ ہمارے نامہ نگار نے خبر دی ہے کہ ترو اونم تقریبات کا آغاز اونا پکلم سے ہوا جو بادشاہ مہابلی کے خیر مقدم کے لیے پھولوں کا ایک روایتی قالین ہے۔ فصل کی کٹائی کا یہ تہوار کیرلم کے لوگ ذات و مذہب سے قطع نظر منا رہے ہیں۔ مندروں میں خصوصی پوجا کا اہتمام کیا جا رہا ہے جن میں سبری ملا، ارنملا اور گروویور شامل ہیں۔ آج ملک کے مختلف حصوں میں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا یوم پیدائش عید میلاد النبی بھی مذہبی عقیدت کے ساتھ منایا جا رہا ہے۔ اس موقع پر میلاد محفلوں اور سیرت نبوی کانفرنس کا اہتمام کیا جا رہا ہے جس میں پیغمبر محمد کی حیات طیبہ کو اجاگر کیا جا رہا ہے۔ عید میلاد النبی کے موقع پر جلوس بھی نکالے جا رہے ہیں۔ سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو، نائب صدر سی پی رادھا کرشنن اور وزیر اعظم نریندر مودی نے اونم اور عید میلاد النبی کے موقع پر لوگوں کو مبارکباد پیش کی ہے۔ بھارتی موسمیات محکمے IMD نے اگلے 2 روز کے دوران بہار، چھتیس گڑھ، مشرقی اتر پردیش، جھارکھنڈ، مدھیہ پردیش، اوڈیشہ، ذیلی ہمالیائی مغربی بنگال اور شمال مشرقی ریاستوں میں شدید بارش کا امکان ظاہر کیا ہے۔ اس دوران دلی کے حصوں میں عام طور پر بادل چھائے رہنے کے ساتھ ساتھ کل بہت ہلکی سے ہلکی بارش کی پیشگوئی کی گئی ہے۔ اوڈیشہ میں مہاندی میں طغیانی آنے کے بعد سیلاب سے متعلق تشویش میں ایک بار پھر اضافہ ہو گیا ہے۔ بیترنی میں بھی پانی کی سطح بڑھ گئی ہے جبکہ بھدرک ضلع میں چاند بالی میں بھی سیلاب کی سی صورتحال پیدا ہو گئی ہے اور مختلف گاؤں زیر آب آ گئے ہیں۔ نسلی بھید بھاؤ کو ختم کرنے سے متعلق اقوام متحدہ کمیٹی کی رپورٹ میں دیے گئے حوالوں کو بھارت نے مسترد کر دیا ہے اور کہا ہے کہ یہ انتہائی شرانگیز ہیں، نیز ان کے پیچھے سیاسی مقاصد کار فرما ہیں۔ نسلی تعصب کو ختم کرنے سے متعلق بین الاقوامی کنونشن کے 11ویں جائزے کی عالمی ادارے کی اس رپورٹ کے بارے میں میڈیا کے سوالوں کا جواب دیتے ہوئے وزارت خارجہ کے ترجمان رندھیر جیسوال نے کہا کہ بھارت نے اس کمیٹی کی میٹنگ میں تعمیری جذبے سے شرکت کی تھی۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ سال 1960 میں اس کمیٹی کا مسودہ بنانے اور اس کی تیاری میں بھارت نے قائدانہ رول ادا کیا تھا اور بھارت نسلی بھید بھاؤ اور تعصب کے خلاف جدوجہد میں غیر متزلزل یقین رکھتا ہے۔ یوکرین کے صدر وولودیمیر زیلنسکی نے یوکرین کے عوام کو یوم آزادی کی مبارکباد دینے پر بھارت اور صدر جمہوریہ دروپدی مرمو کا شکریہ ادا کیا ہے۔ صدر مرمو نے کل یوکرین کے 35ویں یوم آزادی کے موقع پر وہاں کے عوام کو مبارکباد دی تھی۔ مردوں کے کرکٹ میں کولمبو ٹیسٹ میچ میں اب سے کچھ دیر پہلے سری لنکا نے اپنی دوسری اننگز میں 2 وکٹ پر 163 رن بنا لیے تھے۔ بھارت نے پہلے اننگز میں سری لنکا کو 290 رن پر آل آؤٹ کرنے کے بعد فالو آن کرایا تھا۔ آخری دن کے کھیل سے پہلے سری لنکا نے 8 وکٹ پر 265 رن سے آگے کھیلنا شروع کیا اور محض 25 رن سکور کیے۔ سری لنکا کے آل راؤنڈر سونل دنوشا نے لگاتار اپنی دوسری سینچری بناتے ہوئے 103 رن بنائے۔ اور اب آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر خزانہ نرملا سیتا رمن نے کینیڈا کے ٹورنٹو میں بھارتی کاروباری برادری کے سرکردہ ارکان سے خطاب کیا۔ انہوں نے کہا کہ بھارت کی یکسر تبدیلی، ڈھانچہ جاتی، شہروں کے تیزی سے فروغ اور عالمی معیار کے ڈیجیٹل بنیادی ڈھانچے پر مبنی ہے۔ بھارتی طبی ایسوسی ایشن نے ملک میں H1N1 انفلوئنزا کے پھیلنے کے سلسلے میں صحت عامہ سے متعلق ایڈوائزری جاری کی ہے۔ اس نے کہا ہے کہ گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، صرف چوکنے رہیں۔ اونم کا تہوار روایتی جوش و خروش کے ساتھ منایا جا رہا ہے۔ حضرت محمد کا یوم پیدائش عید میلاد النبی مذہبی عقیدت کے ساتھ منایا جا رہا ہے۔ آئندہ 2 روز کے دوران مشرقی اور شمال مشرقی ریاستوں میں شدید بارش جاری رہنے کا امکان ہے اور کرکٹ میں کولمبو ٹیسٹ میچ میں بھارت نے سری لنکا کو فالو آن کرایا ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔